3 दफ़ा के वज़ीर आज़म की लाडली बेटी से लेकर एक मारूफ सियासी रहनुमा होने तक का सफ़र कैसा रहा? ये सफ़र कोई सफ़र के तौर पे मैं इसको इस तरह से नहीं देखती, क्योंकि मेरा कभी अ, ऐसे कोई पॉलिटिकल एम्बिशंस नहीं थे। लेकिन जब 2014 में ये धरने लेकर आ गए हो, एक मुंतखब हुकूमत को ये डिस्टेबलाइज करने के लिए ये एफर्ट शुरू, तो मैं फिर मैंने मियाँ साहब के साथ बहुत भी काम करना शुरू कर दिया। और तब मुझे पहली जिम्मेदारी मीडिया सेल की मिली, यूथ प्रोग्राम की मिली। और मीडिया उस वक्त एक बहुत बड़ा चैलेंज था, क्योंकि मीडिया पे उन लोगों का कब्ज़ा था जो डिस इन्फॉर्मेशन को इन्फॉर्मेशन समझते थे, झूठ को सच बना के पेश करने में बड़ी महारत रखते थे। तो वहाँ पे जो मेरी रिगरस ट्रेनिंग हुई, और वहाँ से मैंने जो क्लोजली जो एशलॉन्स ऑफ पावर हैं, इसके अंदर क्या गेम्स चलती हैं, क्या साजिशें चलती हैं, किस तरह मुंतखब वज़राए आज़म को कमज़ोर किया जाता है, उनके ऊपर हर तरफ से अटैक किए जाते हैं, मैंने उसको बड़ा क्लोजली देखा। मेरे फिर ये एक मेरा मकसद बन गया। उसके बाद जब डॉन लीक्स हुआ और ये पैनामा हुआ, और मियाँ साहब को एक कामा पर इन्होंने प्राइम मिनिस्टर के ऑफिस से निकाल बाहर किया, ज़्यादती हुई, तो उस वक्त मैं मियाँ साहब के साथ खड़ी हूँ, क्योंकि मुझे इस चीज़ की ज़रूरत महसूस हुई कि हक और सच की जो एक जंग चल पड़ी, उसमें मुझे लगा कि मुझे अपना किरदार जो है वो अदा करना है। और इसी तरह जो है वो मेरी एक रोल मेरा अपने आप कुदरत की तरफ से शेप होता गया। उसके बाद जो विक्टिमाइजेशन का एक डायरेक्ट विक्टिमाइजेशन का दौर चला, वैसे तो विक्टिमाइजेशन 2014 से जब हम हुकूमत में 13 में आए उसके बाद ही शुरू हो गया, और उनको ये समझ तो आ गई थी कि इकोनॉमिक परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, गवर्नेंस के रिकॉर्ड्स कायम किए थे, हर इंडिकेटर पाकिस्तान का ऊपर जा रहा था। और आपको याद होगा 2013 से 2017 तक जितने भी बाई इलेक्शंस हुए थे उसके भी नून ही जीती थी, तो इनको बखूबी अंदाज़ा हो गया था कि मुस्लिम लीग नून इज़ अ पावर टू रेकन विद, और मुस्लिम लीग नून को फाउल प्ले से हराया जा सकता है, अवामी मैदान में हराएंगे। तो उस फाउल प्ले में फिर उन्होंने मियाँ साहब को निकाल बाहर किया ऑफिस में एक इकामा वीज़ा के ऊपर। दुनिया में इस किस्म की मसले का खेत आपको फैसला कभी नहीं मिलेगा जो एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ हुआ। और उसके बाद जो वो सदारत से भी निकाल दिया गया, उनको जेल में डाल दिया गया, उनकी बेटी को जेल में डाल दिया गया, उनकी जमात को जो है वो जमात के जितने भी प्रोमिनेंट लीडर्स हैं उन समेत फर्स्ट ईयर लीडरशिप, सेकंड ईयर लीडरशिप, थर्ड ईयर लीडरशिप डाउन टू द वर्कर, सबको जो है वो इंतकाम का निशाना बना। तो फिर उसमें एक नई मरियम ने जन्म, और मेरे अंदर जो हिडन स्ट्रेंथ्स थी, मैंने तो खुद वो मेरी एक सेल्फ डिस्कवरी की भी एक जर्नी रही। और आज भी मुझे हर रोज़ अपनी एक नई मुझे एहसास होता है कि ये चीज़ भी थी मेरे अंदर, लेकिन डोमिनेंट थी। ठीक है। ये बड़ा इंटरेस्टिंग सफ़र है। 2-3 क्विक क्वेश्चन पर्सनल से। एक तो ये है कि मैंने सुना कि आपको मुताले का बहुत शौक है। आपकी ये बात अगर दुरुस्त है तो फिर कौन सी किताबें आप पढ़ती हैं? किस तरह के राइटर्स को आप पढ़ना पसंद करती हैं? मैंने इंग्लिश लिटरेचर में मास्टर्स किया, और उसमें जब मैं वो उस तरफ मेरा रुझान था, तो वहाँ से मेरी जो रीडिंग की आदत है स्ट्रेंथन हुई। और बहुत फ़र्क किस्म की मेरी रीडिंग मटीरियल होता है। मैं एक वक्त में 2-3 किताबें पढ़ी। हिस्ट्री सबसे ज़्यादा, मुझे फ़िक्शन बहुत पसंद है। हम्म। फ़िक्शन में 1-2 राइटर्स हैं जो बहुत क्लोज टू रियलिटी हैं, मैं उनको बहुत शौक से पढ़ती हूँ, जैसे पॉलो कोएल्हो है, हम्म। ब्राज़ीलियन ऑथर है, मैं बड़े शौक से उनको पढ़ती हूँ। उनकी जो राइटिंग्स हैं, उनके जो नॉवेल्स हैं, उनकी जो किताबें हैं, इसके अंदर बहुत एक स्पिरिचुअल एलिमेंट होता है, जैसे अल्केमिस्ट है। जी बिल्कुल। मैंने बड़े शौक से किताब बार बार पढ़ी। और वॉरियर ऑफ लाइट है,
اور اسی طرح جو ایرف شفق کو میں بہت شوق سے پڑھتی ہوں، حالانکہ وہ فکشن لکھتی ہیں، ٹرکش رائٹر ہیں. تو ان کی جو 40 رولز آف لو ہے اس کو وہ میری بڑی پسندیدہ فیوریٹ کتاب ہے. اسی کے ساتھ وہ ایک 10 minutes and 38 seconds in this strange world ان کی کتاب ہے. اس کا مجھے کانسیپٹ بہت پسند ہے، میں نے اوور اینڈ اوور اگین وہ کتاب پڑھی. وہ ایک خاتون ہوتی ہے، ان کو ٹرکش، کیونکہ ان کا ذات وہ ان کو ٹرکی سے بلانگ کرتی ہے، وہ ان کی اسٹوریز جو ہیں وہ ٹرکش جو کلچر ہے اس میں بڑی فرینچڈ ہے. تو وہ ایک خاتون ہوتی ہے، اس کو مار دیا جاتا ہے. تو وہ جو برین ڈیڈ ہونے میں ٹائم لگتا ہے، جب آپ کی جو باڈی ہے وہ ڈیڈ ہو جاتی ہے لیکن برین کیونکہ تھوڑا زیادہ فنکشن کرتا ہے، تو وہ جو برین وہ 10 minutes and 38 seconds جو پوری اس کی زندگی اس کے سامنے ان 10 minutes اور 38 seconds میں اس کی جو اچیومنٹس ہوتے ہیں، جو اس کے لاسز ہوتے ہیں، وہ سب اس کی جو اس کو وہ ریکیپ کرتی. وہ مجھے بڑی انٹرسٹنگ کتاب لگتی. پھر ایک کتاب ہے سیٹ آف سول، وہ مجھے بڑی پسند ہے. اس کے علاوہ میرے اپنے کچھ فیوریٹ ایک اور کتاب مجھے یاد آ گئی، ٹوائلائٹ ان دہلی. ایک احمد علی ہے لکھتے، 1940s کی وہ کتاب ہے، جب ہسٹوریکل ہے بیسکلی، جب انڈیا میں جو یہ بادشاہت تھی وہ ختم ہو رہی تھی اور کلونیلزم جو ہے وہ آ رہا تھا. تو وہ جو ایک ٹوائلائٹ اس کو انہوں نے کہا ہے کہ وہ کلچرل بھی جو اس وقت انڈیا میں چینج آیا، اور جو مغل سلطنت تھی وہ ختم ہو رہی تھی، بہادر شاہ ظفر اس کے آخری تھے. تو وہ جو ڈپکشن ہے وہ مجھے وہ میرے یہاں رہ گئی. تو وہ مجھے بہت پسند ہے. تو جو ناولز بیک ڈراپ میں ہوتے ہیں، ہسٹری جن کے بیک ڈراپ میں چل رہی ہوتی ہے، جیسے ٹیل آف ٹو سٹیز، اس میں فرینچ ریولوشن ہے بیک ڈراپ میں، تو اس طرح کی کتاب میں زیادہ شوق سے پڑھتی ہوں. اور اسی طرح جو رشین رائٹرز ہیں، تو جو بولشوک ریولوشن تھا اس کے جو بیک ڈراپ میں جتنے بھی ڈرامہ رائٹرز ہیں اور وہ جو ناولز لکھے گئے ہیں ہسٹوریکل بیک گراؤنڈس کے ساتھ، ان کو میں زیادہ شوق سے پڑھتی ہوں. کچھ ایسے پوئٹس ہیں جن جیسے شیمس ہینی آئرش پوئٹ ہے، اور انہوں نے وہ جو فریڈم کے لیے جو پوئٹری کی، مجھے اس میں سے کوئی اسٹرینتھ. تو بہت ویریڈ قسم کا ہوتا ہے میرا ٹیسٹ. تو کبھی کچھ پڑھتی ہوں، کبھی ڈپینڈس کہ میرا موڈ کیا ہے اور میں کیا پڑھنا چاہتی ہوں. پاکستانی اردو رائٹرز میں کوئی اگر آپ کی چوائس؟ میں نے جب میں جیل میں تھی کوٹ لکھپت میں، تو وہاں پر ایک لائبریری ہوتی تھی. اس لائبریری میں اردو کے بہت ناولس تھے. تو وہ پہلی مرتبہ مجھے موقع ملا کہ میں اردو کے جو ناولز ہیں وہ میں پڑھوں. اور وہ میں نے آئی تھنک ان کی جو لائبریری ذرا آؤٹ ڈیٹڈ سی لائبریری، لیکن اس کے اندر جتنی بھی اردو کی ناولس تھیں، شاعری کی کتابیں تھیں، وہ سب میں نے پڑھی. اور وہ پہلا موقع تھا کہ میرا میرا بہت انٹرسٹنگ مجھے وہ چیزیں لگی، بہت مزے کی چیز تھی وہ. میں اس کو مس کرتی ہوں کہ وہ کیونکہ آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے اور آپ وہ ریڈنگ زیادہ آپ کی ہو سکتی. احمد فراز کو شوق سے پڑھا ہے میں نے، صاحب لدھیانوی کو میں نے پڑھا ہے، پروین شاکر کو میں نے پڑھا ہے، تو امجد اسلام امجد صاحب کو میں نے پڑھا. اللہ انہیں کریم کی رحمت کرے. کہ جب ڈیتھ ہوئی تو ان کی جو پوئٹری تھی وہ ایک دفعہ پھر نکھر کے سامنے آئی اور لوگوں نے وہ اس کو دوبارہ پڑھا. تو میرا خیال ہے کہ بہت بڑے بڑے رائٹرز ہیں اردو کے بھی، اور اردو زبان سے مجھے ویسے بہت محبت ہے. پنجابی زبان سے، سرائکی سے مجھے محبت ہے. میں تو سرائکی کی شاعری بھی بہت شوق سے پڑھتی ہوں. تو اس کے علاوہ مجھے کچھ تھنکرز ہیں ایسے جن کو میں نے نہ صرف پڑھا ہے بلکہ ان کی جو
उनकी जो फ़िलासफ़ीज़ हैं उसको अपनी ज़िंदगी में कहीं इनकॉर्पोरेट करने की कोशिश भी की है। मैं फ्रांसिस बेकन को बड़े शौक़ से मैंने पढ़ा, नीत्शे को मैंने पढ़ा। अच्छा, आपके साहबजादे जुनैद सफ्दर का किसी स्टेज पे सियासत में आने का इरादा? मुझे इस बात की खुशी है अम्मार मसूद साहब के 10 साल यूके में पढ़ने के बाद, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से लॉ करने के बाद माशाल्लाह वो वापस आया है और उसने कहा कि मैंने अपने मुल्क वापस आना। वरना जो लोग 10-12 साल या चंद साल रह जाते हैं बाहर के या दूसरे ममालिक में, तो वो फिर वहाँ पर रहने को तरजीह देते हैं। मुझे इस बात की खुशी है कि वो वापस आया है और वो अपने मुल्क में अपनी मिट्टी में रहना चाहता है। वो अब उसको मैंने ये कहा कि क्योंकि मेरे वालिद भी सियासत में, मैं भी सियासत में हूँ, तो मैंने कहा कि जो कारोबार है उसको तुम संभालो, फैमिली को तुमने देखना है, तो उसकी तो और बहुत जिम्मेदारी है। तो अभी तो वो बिल्कुल उसका फोकस जो है वो इसी पे रहना चाहिए। अच्छा, सेकंड लास्ट क्वेश्चन, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद पर एक वक्त आया था कि जहाँ वो अपने अंकल से कुछ नाखुश थी और उन्हें फिर दोबारा एक तरह से रीऑर्गेनाइज पार्टीज को करना पड़ा। आप पे वो वक्त आ चुका है? मेरा ख्याल है कि अम्मार मसूद साहब इतनी ऑपोजिशन का सामना शायद मुझे जिस चीज़ का सामना है, मुझे खुशी इस बात की है कि जो मुस्लिम लीग नून की सीनियर क़यादत है वो इस चीज़ को रियलाइज़ कर, वो ये जो जनरेशन गैप है मुझे उस चीज़ का सामना। लेकिन इदराक मैंने देखा कि जो मेरी सीनियर हमारी लीडरशिप है, जो MNS के मेरे वालिद के कंपेनियन हैं, मेरे सीनियर्स हैं, मेरे तो उनसे वो वाले ताल्लुक़ है जो एक इंसान के उसके चचा या ताया के साथ ताल्लुक़ होता है, उनके साथ मैं बड़ी हुई। मैं उनको आज से नहीं जानने लगी, मैं छोटी सी होती थी जब से मैं उनको अपने घर में आना जाना, फैमिलीज़ के साथ ताल्लुकात हैं, तो वो मेरे सीनियर्स नहीं हैं, वो मेरे फैमिली। और मैं अपनी जो इमीडिएट मेरी फैमिली है, मैं उनसे ज़्यादा उनसे मिलती जुलती रहती हूँ क्योंकि हमारा काम रिलेटेड ताल्लुक़ है। तो फ़िलोसॉफ़िकल जो हमारा एक वो जो मैं समझती हूँ कि खून के रिश्ते से भी बड़ा आइडियोलॉजिकल रिश्ता होता है, मेरा वो है उनके साथ। और फिर मैंने अपने बचपन से उनको देखा, उनके साथ मैं बड़ी, तो मेरे लिए तो वो फैमिली और बहुत काबिल एहतराम है। और इस चीज़ का उनको एहसास है कि पार्टी के अंदर जो एक ये दुनिया का असूल है, कुदरत का असूल है, इसी असूल पे दुनिया चलती है कि एक जनरेशन जब जाती है तो दूसरी जनरेशन जो है वो उसकी जगह लेती है, और जितने बड़े दिन के साथ उसको जगह दी जाए, न सिर्फ जगह दी जाए बल्कि गुलूम किया जाए, क्योंकि जमात जो है उस पर किसी की इजारादारी नहीं है, ना मेरी, ना मियाँ साहब की, ना किसी सीनियर की, ना जूनियर की, किसी की इजारादारी नहीं है। जमात के लिए जब आप सोचते हैं तो अपनी ज़ात से बाला तर होकर सोचते, तो अबव एंड बियॉन्ड जो पर्सनल पेटी इंटरेस्ट होते हैं। तो मैं अगर जमात के लिए सोचती हूँ तो वो मेरी ज़ात के इर्द गिर्द चीज़ नहीं सुनती। तो ये एक इर्तिका का प्रोसेस होता है जिसको एवोल्यूशन कहते हैं। ये दुनिया इसी के ऊपर बेस करती है, इसी पे दुनिया का निज़ाम चलता है। तो इसको जितनी जल्दी ओन कर लिया जाए, बल्कि मैं ये चाहती हूँ कि वो ओन भी करते हैं, मेरे सीनियर्स जो हैं वो मुझे गाइड भी करते हैं। कॉन्फ्लिक्ट की कोई सिचुएशन है? मेरा नहीं। ठीक। नवाज शरीफ मेरा ख्याल है कि जिन लोगों को शायद पर्सनली मैं पसंद नहीं, उनको इस एहसास है कि जमात को इसकी मेहनत की ज़रूरत है, जमात को नए खून की ज़रूरत है, जमात को नए जज्बे की ज़रूरत है। इनके बहरे उम्र की लिमिटेशंस होती है। जब आप 65-70 का बैरियर क्रॉस कर जाते हैं तो ज़ाहिर है आपकी फिज़िकल लिमिटेशंस हो जाती हैं, आपकी हेल्थ उस तरह की नहीं होती, फ्रेल होती है। तो ये कुदरत का प्रोसेस है। तो जो नए लोग होते हैं उनमें जज्बा भी ज़्यादा होता है, उनमें फ़िज़िकल हिम्मत भी ज़्यादा होती है, उनके अंदर एनर्जी भी ज़्यादा होती है, उनके अंदर इनिशिएटिव भी होता है। तो मैं ये समझती हूँ कि मुझे उनकी गाइडेंस भी हासिल, और ये मैं बिल्कुल इसलिए नहीं कह रही कि नॉट सेइंग इट फॉर द सेक ऑफ इट, लेकिन मुझे उनकी गाइडेंस भी, मुझे वो गाहे बगाहे उनकी तरफ से गाइडेंस मिलती रहती, चाहे वो एहसन इकबाल साहब हो, या वो ख्वाजा आसिफ साहब हो, या वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब हो, या वो शहबाज शरीफ साहब हो, कोई भी
وہ لوگ مجھے ارن بھی کرتے ہیں, مجھے گائڈ بھی کرتے ہیں, مجھے ہیلپ بھی کرتے ہیں, اور ان کو بھی اس چیز پر آئی تھنک جتنا جلدی وہ اگلے ڈیئر کو مجھ سمیت اور باقی جو لوگ ہیں ان کو وہ اپنی گائیڈنس دیں, گروم کرے پارٹی کے لیے, اتنا اچھا. ایک سوال جو آپ سے بہت دفعہ پوچھا گیا ہوگا, بلکہ ہر وہ شخص جس کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے اس سے پوچھا گیا ہوگا, وہ یہی ہے کہ نواز شریف صاحب کب واپس آئے؟ نواز شریف صاحب بہت جلدی واپس آئیں گے انشاءاللہ ٹائم, اور چند ہفتوں میں انشاءاللہ ان کی واپسی ہوگی, اور اس الیکشن کیمپین کو وہ لیڈ کریں گے, اس ملک کو وہ لیڈ کریں گے, بہت جلدی ہمارے درمیان ہوگی انشاءاللہ. میاں نواز شریف صاحب سے کبھی آپ کو کسی جلسے کے بعد ڈانٹ پڑی؟ ایک بات پہ پڑتا تھی کبھی, وہ کہتے ہیں کہ آپ اپنی سیکیورٹی کا خیال نہیں رکھتی, جو میں نکل جاتی ہوں گاڑی سے باہر جب نکلتی, اس بات پہ کافی مجھے ڈانٹ پڑتی. لیکن آپ یقین کریں وہ اتنا انکریج کرتے ہیں, جہاں پر انہوں نے مجھے چیک کرنا ہو وہاں پھر چیک بھی کرتے ہیں کہ آپ نے یہ بات ایسے, اب آئندہ یہ بات نہیں کرنی, یا اس بات کو اگر آپ ایسے کر لیں تو بہتر ہوگا. اور اگر یوزولی 99% آف دا ٹائمز بہت شاباش ملتی, بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں, اور مجھے کہتے ہیں آپ نے بڑی اچھی اسپیچ کی, آپ کے پوائنٹس اچھے تھے, بڑا. اب پہلے وہ مجھے کبھی ان کو تھوڑا سا ہوتا تھا, گائڈ بھی کرتے تھے کہ آپ نے کہنا ہے, اب نہیں کہتے. اب ان کو آئی تھنک میرے پہ جو ٹرسٹ ہے یا کانفیڈنس ہے وہ لیول بڑھ گیا. کبھی انہوں نے کہا آپ سے کہ مریم بی بی آپ مستقبل کی وزیر اعظم ہیں؟ بالکل نہیں کہا. ایک آخری سوال آپ سے, اور میں اس کے بعد آپ سے اتنا قیمتی آپ نے وقت دیا اس کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ کی والدہ کا انتقال جن حالات میں ہوا, آپ جیل میں تھیں, اور پھر اس کے بعد جو خوفناک بھیانک اور غلیظ کیمپین سوشل میڈیا پہ چل رہی تھی, ان حالات کے گزرنے کے بعد کوئی ایک بات, کوئی ایک نقطہ, کوئی ایک یاد جو اپنی والدہ کی آپ کے ذہن میں بار بار گونجتی ہو؟ کسی ایک یاد پہ تو ہاتھ رکھنا بڑا مشکل ہے, کیونکہ میری تو زندگی کا جس کو کہتے ہیں نا کہ مینول کہ زندگی چلتی کیسے, وہ تھی میری. اور انہوں نے جس طرح مجھے نوئنگلی ان نوئنگلی ٹرین کیا, جو چیزیں میرے اندر انکلکیٹ کی, انسٹل کی, وہ میرے لیے میرا سرمایہ حیات ہے. کسی ایک چیز پہ تو انگلی رکھنا مشکل ہے, لیکن یہ ضرور ہے کہ میری زندگی کی ہر چیز میں نہ صرف ان کی یاد بلکہ ان کی ٹریننگ شامل. اور مجھ میں آئی تھنک 99% وہ ڈائریکٹلی بھی اور انڈائریکٹلی بھی. ایک چیز اگر آپ پوچھیں گے تو میں بہت ایک ٹمڈ اور ایک بہت جس کو کہتے ہیں نا ڈوسائل بچی تھی. تو انہوں نے دیکھا, انہوں نے سمجھا کہ شاید یہ بڑے ہو کے اس کی کمزوری بڑھے گی, اور انسان کو وہ یہ کہتی تھیں کہ انسان کو ریئلسٹک ہونا چاہیے, مضبوط ہونا چاہیے. کہتی تھیں دنیا بڑی ظالم ہے, تو اٹ از ناٹ فار دا فینٹ ہارٹیڈ. جب میں نے سیاست میں قدم رکھا تو وہ ہمیشہ مجھے یہ کہتی تھی کہ آپ کو تھک اسکینڈ ہونا پڑے گا, یہاں پر آپ پر ذات پہ بھی حملے ہوں گے, آپ کی پالیٹکس میں بھی حملے ہوں گے, آپ کو اس چیز سے باہر آنا ہوگا, آپ کو اپنا دل مضبوط کرنا پڑے گا, آپ کو اپنا دماغ مضبوط کرنا پڑے گا. اور آپ کی آنکھ میں کبھی آنسو نہیں دیکھنا چاہتا. آنسو کمزوری کی نشانی ہوتا ہے. آپ نے کبھی آپ نے اسٹرانگ ہونا ہے. بہت سال انہوں نے میری, اور آج آپ دیکھیں آج وہ نہیں, لیکن ہر بات میں مجھے ان کی یاد آتی.